बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 21 अप्रैल 2020। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप खैर आफियत से होंगे। बाहर का मौसम तो आपको नज़र आ रहा होगा, बारिश लगी हुई है और लगे हुए इसको एक दिन हो गया हुआ है। तसलसल के साथ बारिश लगी रही है और मज़ीद कुछ दिन बारिश रहने के इम्कानात हैं। ये बहुत ही खुशाइन बात है कोरोना वायरस के हवाले से। इससे फ़र्क ये पड़ेगा कि एटमॉस्फेयर साफ़ हो जाएगा और जो हवा में कोरोना वायरस के वजूद की जो इन्वेस्टिगेशन हमारे सामने आ चुकी है, उससे हम कम से कम लापरवाह हो जाएंगे। हमारी परेशानी ख़त्म हो जाएगी कि भी एटमॉस्फेयर में इसका वजूद है। चलें, अब कोरोना वायरस के हवाले से जो सारी दुनिया में जो अमवात और जो लोग इफ़ेक्ट पा चुके हैं उनके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले हम यूरोप की बात करते हैं। यूरोप के हवाले से मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ से जो नंबर्स हैं वो 10 लाख से ज़्यादा पूरे यूरोप में एक्सीड कर गए हैं। 32 ममालिक ने अपने अपने ममालिक में एमरजेंसी नाफज की हुई है बज़रिए कर्फ्यू, और जो है अपने अपने बॉर्डर्स जो हैं उन्होंने बंद किए हुए हैं। अब हम आपको ये बताते चले हैं कि अभी भी जो पूरी दुनिया की जो WHO ऑर्गेनाइजेशन है वो भी अभी यूरोप को ही एपिसेंटर समझती है कोविड-19 का। उसके अलावा अगर हम आपसे बात करें हैं तो क्योंकि यहाँ से जो अभी भी जो 4 दिनों बाद जो डेथ्स और जो इफेक्टिव नंबर एकदम से एक्सीड करते हैं मामूल का जो रूटीन बनती जा रही है। फ़िलहाल अभी जो एपिसेंटर है वो यूरोप ही है। अभी हमें ये नहीं समझना है कि हम इस क्राइसिस से निकल चुके हुए हैं, नंबर्स कम हो गए हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि ये दोबारा रूटीन नहीं पकड़ेगा। जब तक हम मतलब घरों में हैं, अपने आप को मतलब हमने ग्लव्स पहने हुए हैं, मास्क पहने हुए हैं, तब तक हम अपने आप को इसको वायरस से बचाए रखेंगे और दूसरों को भी। चलें अब बात करते हैं सारी दुनिया में जो नंबर, सारी दुनिया में अभी जो नंबर 24,71,930 नंबर आज 21 अप्रैल 2020 है, ये आज तक के नंबर रिकॉर्ड किए जा चुके हैं ना। इसके अलावा अगर हम बात करें हैं और जो डेथ्स पूरी दुनिया में हो चुकी हैं 1,32,99 डेथ्स जो हैं ना वो 21 अप्रैल तक आज तक नोटिस में WHO और दूसरे जो इदारे जो इस चीज़ को नोटिस कर रहे हैं आ चुकी है। अब बात करते हैं हम स्पेन के हवाले से। तो स्पेन में जो है वो 2,210 नंबर्स जो हैं वो आज तक जो रिकॉर्ड हो चुके हैं और इसमें जो रिकवर कर चुके हैं 80,587 लोग जो हैं वो रिकवर कर चुके हैं और 20,852 लोगों की जो है वो डेथ हो चुकी है और जो 30,111 नए केसेस जो हैं वो सामने आ चुके हैं। 24 घंटों की अगर हम बात करें तो काफ़ी मतलब तसल्ली बख्श खबर है कि 399 जो लोग हैं वो उनकी डेथ हुई है। ये जो अभी तक कोरोना वायरस शुरू हुआ है और अब तक की सबसे कम तादाद है, जो कि ज़बरदस्त एक समझ लें कि डेवलपमेंट है। अब हम बात करें स्पेन के हवाले से, तो स्पेन की माशियत के हवाले से मैंने आपको पहले भी बताया था कि कोरोना वायरस के बाद जो जंग शुरू होगी वो इकोनॉमी की जंग होगी है। मैंने आपको पहले ही कह दिया था कि लोगों के कारोबारों को बहुत ज़्यादा असर पड़ेगा। अब जो इतलाआत आ रही हैं 10,000 दुकानें बार्सिलोना में जो लोग हैं जिनके कारोबार थे और उन्होंने अपनी वो 10,000 दुकानें जो हैं ना वो मालिकान को वापस कर दी हैं और क्योंकि वो सरवाइव नहीं कर सकते इस किस्म के माहौल में जब लोग परचेजिंग के लिए घरों से बाहर निकल ही नहीं रहे हैं, टूरिस्ट आ नहीं रहा है, तो उन्होंने वो 10,000 दुकानें जो हैं ना वो मालिकान को वापस कर दी हैं। फिर हम स्पेन में जो 4 मशीनें मास्क बनाने के लिए मंगवाई गई थी उन्होंने अपना काम शुरू कर दिया है और वो हर माह 13 लाख मास्क जो है वो बना के मार्केट में फेंकेंगे। मसलन वो फार्मेसी में भी रख सकते हैं और वहाँ से लोग जो हैं वो अपने अपने ID कार्ड दिखा के वो चीज़ें एक मास्क फ्री जो है वो ले सकते हैं।
اس کے علاوہ جو 170 جو ہسپانوی لوگ دوسرے ممالک میں پھنسے ہوئے تھے، وہ ان کی خبریں بھی کہ ان کو اسپین میں پہنچا دیا گیا ہے نا۔ اچھا، اب ہم معیشت کے حوالے سے بات کر رہے تھے۔ معیشت کا میں آپ کو بتا رہا تھا کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا تھا کہ معیشت کے بہت گہرے اس کرونا وائرس سے اثرات ہوں گے اسپین کے اوپر، اسپیشلی چونکہ اسپین جو ہے تیسرے نمبر پر آ گیا ہے افیکٹی کے اعتبار سے، اور تو اس اعتبار کیونکہ یہاں پہ بہت زیادہ کرونا وائرس نے اپنے اثرات چھوڑے ہیں، اور اسپین لاک ڈاؤن میں چلا گیا تھا، اور 1 ماہ سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے اس کو لاک ڈاؤن میں ہوئے۔ سارے کاروبار بند ہیں، لوگ اپنے گھروں میں محصور ہیں، اور زندگی جو ہے نا مفلوج ہو کے رہ گئی ہے۔ اسی اعتبار سے جن لوگوں نے مکان وغیرہ پرچیز کیے ہوئے تھے، مکان کی جو قیمتیں ہیں وہ اسپین میں گر چکی ہیں، اور آگے چل کے مزید چانسز ہے کہ پراپرٹی کے ریٹس مزید گریں گے ہے۔ دوسرا جو ہے کہ جو موسم ہے وہ بھی یورپ کا تبدیل ہو چکا ہے، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے ٹریفک نہ ہونے کے برابر ہے، فیکٹریز بند ہیں، زندگی مفلوج ہو کے رہ گئی ہے۔ اس وجہ سے جو ہے موسم ٹھنڈا ہو گیا، اسپین میں بارش لگی ہوئی ہے، اور مطلب محکمہ موسمیات والے بتاتے ہیں کہ 2-3 دن تک یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ ویسے تو کرونا وائرس کے حوالے سے یہ خوشائن بات ہے کہ ایٹماسفیئر میں جو کرونا وائرس کے جراثیم ہوں گے وہ مطلب اس بارش کے ساتھ جو ہے نا وہ بہہ جائیں گے اور وہ ختم ہو جائیں گے، یہ خوشائن بات ہے۔ باقی اللہ تعالیٰ ہر ایک انسان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے ہیں۔ یہ جو وائرس ہے یہ بہت زیادہ تیزی کے ساتھ پھیلتا ہے، اور جو اکانومی ہے اسپیشلی وہ ابھی کچھ عرصہ اس طرح کی چلے گا، کیونکہ جو میڈیسن ہے وہ اس کو 18 ماہ لگتے ہیں تیار ہونے میں، اس کا ایک پروسیس ہوتا ہے، وہ ویکسینیشن 18 ماہ سے پہلے مارکیٹ میں آ نہیں سکتی ہے، اور جب تک یہ وائرس مکمل طور پر ختم نہیں ہو جاتا تو اس سے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، یہ پھر دوبارہ سے پھیل جائے گا۔ اس لیے گورنمنٹ جتنی بھی جو ورلڈ لیڈرز ہیں وہ سر جوڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ کس طریقے سے ہم اس سے نپٹے ہیں اور اس سچویشن سے نکلے ہیں۔ تو لیکن یہ ہے کہ 18 ماہ سے پہلے بہت کم چانسز ہیں کہ جو ویکسینیشن ہے وہ مارکیٹ میں اویلیبل ہو، کیونکہ اس میں ایک ٹائم لگتا ہے، چونکہ یہ وائرس نیا ہے۔ میڈیکل انویسٹیگیشن کے لیے بھی پہلی بات تو ابھی تک جتنی بھی تحقیق آ چکی ہیں ان میں سے جو ہر دن ایک نئی تحقیق، کوئی بھی تحقیق کمپیٹنٹ نہیں ہے ابھی تک۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جائے گا مزید تحقیقیں ہوں گی، مزید نئی چیزیں ہمارے سامنے آئیں گی ہے۔ تو امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنے فضل و کرم سے اس کرونا وائرس کو ختم کر دے، اور جو لوگ اس دنیا کو روک کے اپنے جو سفاک مقاصد پورا کرنا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے وہ سفاک مقاصد پورے نہ ہونا دے، کیونکہ قرآن میں رب کائنات فرماتے ہیں کہ ایک تدبیر تم کرتے ہو، ایک تدبیر میں کرتا ہوں، اور تمہیں پتہ ہے کہ میں بہترین تدبیر کرنے والا ہوں۔ بے شک اس میں کوئی شک نہیں ہے، رب کائنات بہترین تدبیر کرنے والے ہیں، اور وہی ہمیں اس مشکل سے نکالیں گے، ساری دنیا کے انسانوں کو نکالیں گے، کیونکہ یہ وائرس نہ تو رنگ دیکھتا ہے، نہ مذہب دیکھتا ہے، نہ شکل دیکھتا ہے، نہ کردار دیکھتا ہے، یہ پوری انسانیت کا مسئلہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ رب کائنات ہمیں اس وائرس سے نجات عطا فرمائے ہے، اور سارے انسان جو بیمار ہو چکے ہیں، جو اس بیماری مبتلا ہو چکے ہیں، ان کو صحت یاب کرے ہے، اور آگے مزید لوگوں کو اس بیماری سے بچائے ہے۔ باقی دوستو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ابھی تک میرے پاس یہی انفارمیشن تھی، آگے جیسے ہی مزید کوئی انفارمیشن میرے پاس آتی ہے میں آپ کو آگاہ رکھوں گا ہے۔ ابھی مجھے اجازت دیجیے، اوکے، اللہ حافظ۔